अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं हमारे और आपके प्यारे आका, नबियों के सरदार, रसूलों के ताजदार, रहमतल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक ऐसा वाक़िया जिसे सुनकर आपकी आंखों से आंसू तारी हो जाएंगे। जी हाँ नाज़रीन किराम, एक ऐसा वाक़िया जिसे सुनकर आप खुद ब खुद रो पड़ेंगे और सुबहान अल्लाह भी कह उठेंगे। ये वाक़िया है हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और एक यतीम बच्चे का। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, एक यहूदी बच्चे के घर में अमीरी का जनाजा निकल गया। गुर्बत और गरीबी उसके घर में उरूज पर आ गई। सुबह को खाते तो शाम के लिए कुछ खाने को नहीं होता, शाम को अगर कुछ खाते तो सुबह के लिए नहीं होता। उस यहूदी बच्चे की माँ का एक ही लिबास था और वो भी फट चुका था। जगह जगह से उसका जिस्म झलक रहा था। ये यहूदी बच्चा अपने चाचा के पास गया, उस चाचा के घर गया। उसने यही सोचा था कि चाचा के घर जाता हूँ और कोई फटा पुराना लिबास लेकर अपनी माँ के लिए लाता हूँ। बहरहाल ये यहूदी माँ का बच्चा अपने चाचा के घर पहुँच गया। जैसे ही जाकर इसने दरवाजे पर दस्तक दी तो इसका चाचा बाहर निकला। चाचा ने बाहर आते से ही कहा, तुम क्या लेने आए हो यहाँ पर? तो उस बच्चे ने कहा, चाचा जी, मेरी माँ के पास कोई ढंग का लिबास नहीं है, फटे पुराने कपड़े वो पहने हुई है और उसके पास एक ही लिबास था जो पूरी तरह से फट चुका है, जगह जगह से जिस्म झलक रहा है। मैं तेरे दरवाजे पर आया हूँ कोई फटा पुराना लिबास लेने के लिए। तेरे घर में कोई पुराना सा लिबास पड़ा हुआ हो तो वो उठाकर हमें दे दे ताकि मैं उस लिबास से जाकर अपनी माँ का जिस्म ढांक सकूं। चाचा जी ने जो रवैया इख्तियार किया वो बहुत बुरा रवैया था और वो फिर बच्चा वहाँ से मायूस होकर रोता हुआ अपने घर की तरफ आ ही रहा था कि तभी रास्ते में उसे एक शख्स मिल गया। उस शख्स ने जैसे ही इस बच्चे को रोते हुए देखा तो इस बच्चे से वो शख्स दरियाफ्त करने लगा, ऐ बच्चे, तू क्यों रो रहा है? ना पूछिए आप जनाब, मेरी माँ बेलिबास बैठी हुई है और मुझे इस वक्त लिबास की सख्त ज़रूरत है और लिबास लेने के लिए ही मैं अपने चाचा के पास भी गया था। मेरे चाचा ने मुझे मारा है, मुझे धुतकारा है और उसके बाद मुझे धक्के देकर उसने अपने घर से बाहर निकाल दिया है। बस ये सब देखकर मेरा दिल जो रो रहा था तो मेरी आँख भी उसे देख रो पड़ी। उस शख्स ने कहा, ऐ बच्चे, रो मत, मैं तुम्हें एक ऐसा दर बताता हूँ जहाँ पर दुश्मन भी गया है तो खाली हाथ वापस नहीं आया, जहाँ अपना तो गया है पर गैर भी गया है तो खाली हाथ कभी भी वापस नहीं आया। उस बच्चे ने कहा, जी मेहरबानी होगी, आप मुझे बताइए तो सही, ये कौन सा दर है जहाँ पर मुझे मेरी माँ के लिए लिबास मिल जाएगा? तो उस शख्स ने उस बच्चे से कहा, ऐ बच्चे, चला जा सहने हरम में, वहाँ पर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नाम के एक शख्स बैठे हुए होंगे। ऐ बच्चे, मैंने उनके बारे में सुना है कि उनके दर पर अगर दुश्मन भी चला जाए तो वो उसे खाली हाथ वापस नहीं भेजते। वो बच्चा अपनी माँ के पास गया और माँ को जाकर उसने ये बताया कि मैं अपने चाचा जी के घर गया था, मेरे चाचा ने जो रवैया मेरे साथ इख्तियार किया है, मुझे धुतकारा है, मार कर भगाया है। तो ऐ मेरी माँ, मैं रोता हुआ जब वापस आ ही रहा था कि तभी रास्ते में मुझे एक शख्स मिल गया। उसने मुझे रोक कर कहा, ओ बच्चे, चला जा तू सहने हरम में, वहाँ पर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नाम के एक शख्स मौजूद हैं। माँ ने जैसे ही उनका नाम सुना तो कहने लगी, ना बेटा ना, उनके पास तू हरगिज़ न जाना। मैंने सुना है बेटा कि उसके दरवाजे पर अगर कोई चला जाए या फिर कोई उनसे मुलाकात कर ले तो वो सामने वाले का मजहब ही बदल देते हैं, एक बार देखते हैं तो मजहब छीन लेते हैं। ए मेरे बेटे, कहीं ऐसा ना हो कि हमारे बाप दादाओं से चला आ रहा हमारा जो मजहब है, हमारा जो दीन है, हम उससे खारिज हो जाएं या वो दीन हमसे चला जाए। तो उस बच्चे ने कहा, नहीं नहीं अम्मा, मैं अपने दीन का वफादार ही रहूँगा, मैं अपने दीन का पक्का ही रहूँगा, तो फिक्र मत कर। जाता हूँ मैं उनके पास चादर लेने के लिए, वो मुसलमानों के जो नबी हैं वो चादर देंगे तो दे देंगे और मैं उन्हें पहले ही बता दूंगा कि मैं आपका कलमा नहीं पढ़ूंगा,
خیر اس کے بعد یہ بچہ اپنی ماں سے اتنا کہہ کر دوڑتا ہوا چلا گیا۔ جیسے ہی اس نے صحن حرم میں قدم رکھا تو میرے کریم نبی ہمارے اور آپ کے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم رحمت والی چادر اوڑھے بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ بچہ جب وہاں داخل ہوا تو ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا اور آپ مسکرا دیے۔ بچے نے آ کر کہا کہ میں آپ کو پہلے ہی بتا دیتا ہوں کہ میں آپ کا کلمہ نہیں پڑھوں گا۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے بچے یہ تو بتاؤ کہ تمہارا آنا کیسے ہوا؟ تو اس بچے نے آپ سے عرض کیا کہ میری ماں بے لباس بیٹھی ہوئی ہے، میرے گھر میں فاقہ ہی فاقہ ہے، ہماری غربت عروس پر آ گئی ہے، ہماری امیری کا تو جنازہ ہی نکل گیا ہے، ماں کا ایک ہی لباس تھا وہ بھی پھٹ گیا ہے، میں آپ کے در پر آیا ہوں چادر لینے کے لیے، چادر دینی ہو تو آپ دے دیں، اور میں آپ کو پہلے ہی بتا دوں کہ میں آپ کا کلمہ نہیں پڑھوں گا۔ مجھے میری ماں نے روکا تھا کہ اگر وہ چادر دیں گے تو دے دیں گے، نہیں تو تمہیں ان کا کلمہ نہیں پڑھنا ہے۔ میں آپ کو اسی لیے پہلے ہی بتا رہا ہوں کہ میں آپ کا کلمہ ہرگز نہیں پڑھوں گا۔ جیسے ہی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سنا کہ اس کی ماں کے پاس لباس نہیں ہے اور ان کو چادر کی سخت ضرورت ہے، تو ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان دیکھیے کہ انہوں نے اپنی رحمت والی چادر جو خود اوڑھے بیٹھے تھے وہ اتاری اور اتار کر اس بچے کے ہاتھ میں وہ چادر دے دی اور فرمایا، جا اے بچے جا، اپنی ماں کا جسم ڈھانک کرا۔ وہ بچہ چادر لے کر دوڑتا ہوا اپنے گھر چلا گیا، ماں گھر میں ہی موجود تھی۔ بچے نے جب وہ رحمت والی چادر اپنی والدہ اپنی ماں کو اڑائی تو اس ماں کے دل کی دنیا ہی بدل گئی۔ ماں نے اپنے بیٹے سے پوچھا، بیٹا تو کہیں اپنا دین تو دے کر نہیں آ گیا، کہیں تم نے ان کا کلمہ تو نہیں پڑھ لیا؟ تو اس بچے نے کہا، نہیں نہیں اماں، دین بھی بچا لایا ہوں اور چادر بھی لے کر آ گیا ہوں۔ ماں یہ سن کر تڑپ اٹھی۔ ماں رو کر کہنے لگی، اے میرے بیٹے، تو چادر لینے اپنے سگے چچا کے پاس گیا تھا تو اس نے تجھے چادر نہیں دی تھی اور الٹا تجھے دھکے مار کر گھر سے باہر نکال دیا تھا۔ ہائے کتنے کریم ہیں مسلمانوں کے وہ نبی، کتنے رحیم ہیں مسلمانوں کے وہ نبی۔ بیٹے ہمیں اب اس نبی کو ہی ماننا چاہیے اور ان کے دین کو، ان کے مذہب کو بھی ماننا چاہیے اور اس نبی کے خدا کو بھی ہمیں ماننا چاہیے۔ اور وہ اس لیے بیٹا کہ جو نبی غیروں کا اتنا خیال رکھتے ہیں تو وہ نبی اپنوں کا کتنا خیال رکھتے ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ اور اس کے بعد ان دونوں نے اسلام بھی قبول کر لیا۔ سناظرین کرام، یہ شان ہے پیارے آقا تاجدار مدینہ رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا رسول اللہ ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام اور تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔